पिछले 6 माह से माननीय सरकार में कोई ना कोई ऐसा कानूनी और आईनी रुकावट डाली जाती है जो हुकूमत के लिए जो मुश्किलात पेश करती है। अब भी एक आईनी अपॉइंटमेंट होने जा रही है और इतलात यही है कि माननीय सदर में एक दलील पॉलिसी जो अपनाई जाएगी, उसका मतबादल आपने क्या सोचा है? और दूसरा, इसहाक डार की मुलाकात आज हुई थी, उसका क्या होगा? जी बिल्कुल, इसहाक डार साहब की मुलाकात हुई थी प्रेसिडेंट के साथ और उसकी एक प्रेस रिलीज़ भी इशू हुई है और आप सबके पास वो मौजूद है। जो बेड़ा गर्क इकोनॉमी का ये करके गए थे, श्रीलंका बनाने की पूरी कोशिश थी और अब शोर इसलिए मचाया जा रहा है क्योंकि अपनी सियासत की लंका डूब रही है, तो वो तमाम चीज़ें अपडेट करने गए थे सदर साहब को और उसकी एक मुफस्सल प्रेस रिलीज़ आ चुकी है। मेरे ख्याल में जो ऑफिशियल स्टांस आया है फाइनेंस मिनिस्ट्री का, वही उसके बारे में ख़बर है। एक तो ये बता दें कि कब तक नए आर्मी चीफ की ऑफिशियल अनाउंसमेंट की हम लोग को कर सकते हैं, और दूसरा ये कि इसहाक डार साहब की सदर अरब अलवी से जो मुलाकात हुई है, तो हम कह सकते हैं कि हुकूमत और पीटीआई में कोई मुज़ाकरात का कोई डोर ओपन हो गया, और आने वाले दिनों में क्या हम तवक्को कर सकते हैं कि इसके नतीजे में जो ये लॉन्ग मार्च है ये भी इख्तिताम पजीर हो जाए? वर्क फ्रॉम होम जो है, ये तो आपका ज़ाहिर अपनी राय है, लेकिन भाई मुशावरत किस पे हो जो लॉन्ग मार्च ही नहीं रहा, जो हकीकी आज़ादी इट्स ओवर एंड इट्स बिहाइंड मी हो गई है, उसके ऊपर मुशावरत करें और डोर ओपन करें? कैसी बातें कर रहे हैं आप? ये तो इतनी तो बात ना करें ना। नहीं नहीं, ऐसी बात नहीं है। जो लोगों पे इल्ज़ाम लगाए, जो लोगों पे बहतान लगाए, जो 4 साल हम लोगों ने फैटफ के अंदर और दूसरी चीज़ों के अंदर दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ इन लोगों को पार्लियामेंट के अंदर उस वक़्त जिस वक़्त इन्होंने हमें जेलों में डाला हुआ था, हमने मुल्क की खातिर इन चीज़ों के ऊपर इनका साथ दिया क्योंकि वो मुल्क के बारे में बात वो थी। ये तो खुशकिस्मत है कि इनको ऐसी अपोजिशन मिली थी कि जो समझती थी कि नेशनल इंटरेस्ट क्या होते हैं। उस वक़्त हमने और बाहर निकल के जहाँ ये बिल पास होते थे और बाहर निकल के तकरीरें करते थे कि अपोजिशन हमसे एनआरओ मांग रही है। एनआरओ उस वक़्त मांग रही है जिस वक़्त वो खुद जेलों के अंदर है। ये है इनकी असल चेहरे। आखिरी सवाल ऑफिशियल इन्वेस्टमेंट प्राइम मिनिस्टर खुद करेंगे। जी मैंने देखा है। उन्होंने कहा कि ये प्राइम मिनिस्टर का राइट है आर्मी चीफ की अनाउंसमेंट और वो ही करेंगे। तो प्राइम मिनिस्टर भी शहबाज शरीफ साहब हैं और अभी बेजाद ने सवाल किया कि प्रेसिडेंट का कुछ ना कोई रोल बनता ही नहीं है कि उनसे मुशावरत करके आर्मी चीफ का नाम अनाउंस किया जाए। तो आर्मी चीफ का कल शाम तक नाम अनाउंस हो जाएगा? मैंने तो इस आपकी पूरी बात मैंने पहले दोहरा दी है, मेरा ख्याल है आपने सुनी नहीं होगी। मैंने आपको यही बताया है कि आर्मी चीफ की तैनाती का जो फैसला है वो शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने करना है और वो करेंगे और अनाउंस करेंगे, अवाम के सामने करेंगे। जी मरियम, आखिरी सवाल है, अहम सवाल है। शाह कुरैशी साहब ने कहा है कि आपने 6500 अरब का 6 महीने में मज़ीद कर दिया। दूसरा मतलब है कि 1 करोड़ 20 लाख लोगों को आपने बेरोजगार कर दिया है, और साथ ही इमरान खान ने फिर जहाद की बात की है। इस पर वो अपने वक्त की बात कर रहे होंगे, अपने 4 साल के इंडिकेटर्स इकोनॉमिक बता रहे होंगे। जो 4 साल इमरान खान साहब थे उस वक़्त जो कर्ज़े लिए गए वो 75 साल तारीख़ में इतने कर्ज़े नहीं लिए गए जो 4 साल के अंदर इमरान खान साहब की हुकूमत ने लिए। इन्फ्लेशन जिस वक़्त हम छोड़ के गए उस वक़्त 3% के ऊपर थी और खाने पीने की चीज़ों में 2.3% थी, और जिस वक़्त हम आए तो 18% इन्फ्लेशन थी। इसी तरह जो पॉवर्टी है वो आपके पास सामने डेटा है, 80 लाख लोग जो थे वो बेरोज़गार हुए और 1 करोड़ 20 या 25 लाख से ज़्यादा लोग जो हैं वो पॉवर्टी लाइन से ख़ते गुर्बत की लकीर से नीचे गए। तो ये तमाम इंडिकेटर्स मेरे ख्याल में वो अपनी हुकूमत के वक्त के बता रहे थे। जी जहाद उस शख्स के लिए करेंगे लोग पिंडी के अंदर जो हरम शरीफ के अक्स वाली घड़ी बेच देगा। इमरान खान इख्तियारात का ना देखे। मैं इस बात पे यकीन ही नहीं करती कि आपको पता ना हो और आप कहें कि जी मैंने नहीं, मेरे सेक्रेटरी ने कर दिया, शहजाद अकबर ने कर दिया होगा, फराह गोगी ने कर दिया होगा, बुशरा बीबी ने कर लिया होगा, मैं इसका जिम्मेदार नहीं हूँ। ये नहीं होता। आप जिम्मेदार भी हैं और आप वो शख्स हैं जिन्होंने अपने हैंडलर्स के जरिए ये मनी लॉन्ड्रिंग की है। मैडम ये बताइएगा कि मैडम 5 रोज हो गए हैं, 5-6 दिन हो गए हैं वज़ीर आज़म साहब को कोविड हुआ था, और उसके बाद मुझे ये बता दें कि कौन को वो उनका टेस्ट नेगेटिव आ गया, वो मुकम्मल तौर पर सही होते हैं।
اور جو سیاسی مشاورت اتحادی کا کرنے کی وہ ابھی ہوگی یا وہ مکمل ہوگی یا جو ہے؟ جی میرے خیال میں یہ واحد مسئلہ ہے جس کا فیصلہ سڑک کے اوپر گالی دے کر، نعرے لگا کر، بہتان بازی کر کر، الزام تراشی کر کر نہیں ہونا۔ یہ قانون کے مطابق وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف صاحب کا اس وقت استحقاق ہے اور انہوں نے ہی آئینی فریضہ انجام دیتے ہوئے یہ تقرری کرنی ہے۔ اور ابھی بھی موصوف جو تقریر کر رہے تھے وہ اس کو سیاست کی نظر کر رہے تھے اور پتہ نہیں کیا میرٹ پہ نہیں ہوگا، پیسے دے دیے ماضی میں چیف آف آرمی سٹاف کو۔ مطلب ان کو یہ نہیں پتا کہ چیف آف آرمی سٹاف کی جو سینسٹیو حساس پوزیشننگ ہے، جو آرمڈ فورسز کے ہیڈ ہیں، ان کے بارے میں اس طرح، اور یہ اس لیے کرتے ہیں۔ آپ کو یاد ہے کہ پچھلی دفعہ جب اس طرح کی گفتگو ہوئی تھی تو شادیانے کہاں بجے تھے؟ ہندوستان میں بجے تھے۔ اس لیے یہ شہباز شریف صاحب کا استحقاق ہے، وزیر اعظم پاکستان کا، اور وہی اس کا فیصلہ کریں گے انشاءاللہ۔ اور یہ اس کا تقاضا پوزیشن کا یہ ہے کہ انشاءاللہ میرٹ پہ فیصلہ ہوگا۔ مظہر اقبال صاحب، کیا حال ہے آپ کا؟ توشہ خانہ لکھنؤ سے لے کے بہت سے دیگر ایسے، میں تو جرائم کا لفظ استعمال کروں گا، عمران خان صاحب جن کے مرتکب ہوتے ہیں، ہوئے ہیں حکومت کے مطابق، لیکن کیا امن مانے گیا کہ اب تک عمران خان صاحب کی گرفتاری عمل میں نہیں لائی گئی؟ اور اب وہ کل اعلان کرنے جا رہے ہیں کہ وہ کب پنڈی پہنچیں گے اور پنڈی کے بعد پھر وہ اسلام آباد آئیں گے۔ کیا ہم یہ امید کر سکتے ہیں کہ اسلام آباد آمد پہ عمران خان کو گرفتار کرنے کے حوالے سے حکومت نے کوئی بلو پرنٹ تیار کر لی ہے؟ دیکھیں، بات یہ ہے کہ جس شخص کی، جیسے میں نے آپ کو پہلے کہا کہ سیاست کی لنکا ڈوب چکی ہے، ارریلیونٹ ہو چکا ہے، لانگ مارچ ورک فرام ہوم ہو چکا ہے، اور اس کے لیے قانون اپنا راستہ لے گا، اور ساری انکوائریز اس وقت ایف آئی اے کے اندر، اور میں شہزاد اکبر اور باقی میں نام بھی نہیں لینا چاہتی، میں وہ نہیں ہوں کہ میں گرفتاری سے ایک دن پہلے یہاں دکھاؤں نیب کیا کر رہا ہے اور اگلے دن گرفتار ہو جائے وارنٹ کے بغیر۔ اور میں یہ بھی آپ کو بتاتی چلوں کہ آج جو وارنٹ پہ موصوف گفتگو کر رہے تھے نا، ہر کسی کو انہوں نے جیلوں میں وارنٹ کے بغیر ڈالا تھا۔ نیب وارنٹ کے بغیر آتی تھی لوگوں کے ساتھ، لوگوں کے گھروں میں چھاپے مارتی تھی، لوگوں کے خواتین کی بھی، اور جو چار دیواری کی جو ایک رسپیکٹ ہے اس کو بھی رونتے ہوئے یہ لوگ گھروں کے۔ مفتاح اسماعیل کو جب اریسٹ کیا تو ان کی بیگم بھی گھر میں تھی، ان کی بچیاں بھی گھر میں تھیں، اور ان کے گھروں کے اندر چھاپے مار کے ان کے بیڈ رومز، ان کے ٹوائلٹس تک یہ لوگ گئے تھے۔ اس لیے یہ سبق نہ دیں ہیومن رائٹس کا۔ اور آج بات کر رہے تھے کہ آج بھول گئی میں، یہ بات کر رہے تھے کہ میڈیا انڈر بڑا پریشر ہے، میڈیا بہت انڈر پریشر ہے، میرے پہ بڑا ظلم ہو رہا ہے، میری آواز پہ بڑا۔ 28 منٹ آج بھی عمران خان لائیو ریکارڈڈ جو پیمرا کا وہ ہے وہ چل رہے ہیں۔ عمران خان صاحب، کون سی آواز بند ہے آپ کی؟ آواز بند تو نواز شریف اور مریم نواز کی ہوئی تھی۔ آواز بند مجھے آج تک ہے، شہباز شریف جب نیب کورٹ جاتے تھے تو ان کے لوگ، وہ جو افسر ہوتے تھے سرکاری، وہ جو بڑے بڑے لاؤڈ سپیکرز ہوتے ہیں، ان کو زور زور سے بجاتے تھے کہ شہباز شریف صاحب میڈیا سے بات نہ کر سکیں۔ اور باقی رہی بات صحافیوں کی، تو کس صحافی کے پیٹ میں گولی مار کر پاک کے اندر اس کو گولیاں ماری گئی ہیں؟ کس صحافی کے ناک کی ہڈیاں توڑی گئی ہیں؟ کس صحافی کو ان کی بچی کے گھر کے باہر سے اغوا کیا گیا؟ کس صحافی کے قلم کو بند کر کے اس کے ٹاک شوز کو بند کیا گیا؟ بتا دیں نا، کوئی ایسا مجھے کیس بتا دیں کہ جو کہ عمران خان صاحب کے دور میں پریڈیٹر کہا گیا عمران خان صاحب کو، انٹرنیشنل جو صحافی آرگنائزیشنز ہیں صحافت کے لیے۔ تو یہ باتیں جو ہیں عوام کو، جیسے میں نے ابھی پہلے کہا، نہ پاگل سمجھیں، نہ بھیڑ بکریاں سمجھیں، نہ بے وقوف سمجھیں، وہ آپ کے اصل مقاصد سے واقف ہیں۔